बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे रब हमारा सीना कुशादा कर दे, हमारा काम आसान बना दे, हमारी ज़बान की गिरा खोल दे ताकि वो हमारी बात समझ सके। अल्हम्दुलिल्लाह इलाही आमीन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं हूं हैदर मेहदी और ये है वॉइस ऑफ फ्री पाकिस्तान, आज़ाद पाकिस्तान की आवाज़। पाकिस्तान में और पाकिस्तान की बात सुनने वाले और देखने वालों को मेरा बहुत बहुत शुक्रिया। आपके कमेंट्स और क्रिटिसिज्म, दुआओं का बहुत शुक्रिया। ख़ास तौर पे मेरे पेट्रन्स का बहुत शुक्रिया जिन्होंने मेरे इस जिहाद में बहुत मदद किया। अगर आप बनना चाहते हैं पेट्रन, हमारी डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, वहाँ आपको एक पेट्रन का लिंक मिलेगा, उसको क्लिक करें और वहाँ जाके आपको पता चल सकता है कि आप कैसे बने। एक फ्री ऑप्शन भी है, उसके अंदर आपको कुछ नहीं मिलेगा और कुछ मेरे टीयर्स हैं जिस पे जाके आपने सेलेक्ट करना है। जनाब, आज के हमारे मेहमान हैं नन अदर देन द ग्रेट सजाद बरकी साहब। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बरकी साहब, वेलकम टू द प्रोग्राम सर। थैंक यू जी, वालेकुम अस्सलाम, और नाइस टू बी बैक अगेन विद यू। थैंक यू सो मच। बहुत बहुत शुक्रिया बरकी साहब। कुछ आपकी भी बड़ी ज़बरदस्त मसरूफियात हो रही हैं अमेरिका में, उनकी भी बात करेंगे। बहुत बड़े बड़े लोगों से आप मिलने जा रहे हैं, बहुत अहम आपकी मीटिंग है, ज़रूर उसकी बात करेंगे। लेकिन जो 3-4 बातें आज की बहुत इम्पोर्टेंट हैं जिस पे सर फहरिस्त खान साहब की सेहत, उनके साथ जिस किस्म का बर्ताव किया गया, अडियाला जेल के तो मैं नहीं कहता एहलकार, लेकिन आसिम मुनीर की तरफ से ख़ास तौर पे सुना भी गया था कि कोई हफ्ता 10 दिन पहले इनके पास 2 आदमी गए थे। मेरे पास जो गैर मुसद्दका खबरें हैं वो ये था कि आसिम मलिक था, DGISI मौजूदा जो है, एक बहुत ही फ्रॉडी बाप का बेटा, और मोहसिन नकवी। ये खबरें, उसके साथ साथ जुड़ी हुई मरियम सफदर की बहुत ही एक सख्त अल्फाज में उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और बड़ी अजीब किस्म के उसने लफ्ज़ इस्तेमाल किए, और फिर वकास अकरम का एक जवाबी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है। उसके बाद जो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के इलेक्शंस हो रहे हैं, पता नहीं अभी तक हुए कि नहीं हो, एक चल रही है कि जी 19 तारीख को इन्होंने ऑलरेडी उसके अंदर रिजल्ट लिखा हुआ था। अब वो मुझे पता नहीं सही है कि गलत है, तो मैं उसके ऊपर जिक्र नहीं करूंगा, लेकिन लग ये रहा है कि बहुत धांधली हो रही है और वो चाह रहे हैं हुकूमत कि उनका प्रेसिडेंट जो है वो इलेक्ट हो जाए। और जो इसके साथ और एक और जुड़ी हुई बात है वो है जो नई जुडिशल कमीशन की तैनाती है, वो नए जज अपॉइंट करेगी। एक सुना है नया बिल आ रहा है कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर जजेस की तादाद भी बढ़ाई जाए, और कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच जो आईनी बेंच है उसकी जो है कॉम्पोजिशन वो कौन होगा। बहुत इंटरेस्टिंग है। पहले आपकी एक जनरल में राय ले लूँ, फिर मैं सलमान अकरम राजा की ज़बानी सुनाता हूँ कि खान साहब के साथ क्या हुआ। जी सर। जी बिल्कुल हैदर भाई, आपने सब लोगों ने सुना तो है, जो सलमान ने भी बाहर आके और जो लोग मिले थे उनको उन्होंने आके बताया कि खान साहब ने किस तरह एक्सप्लेन किया कि उनको किन हालात में वहाँ पे रखा गया है, किस तरह की टॉर्चर ही मैं तो कहूँगा उन पे किया गया। ना बिजली, ना सही का खाना, उनकी सेहत भी जो है वो ठीक नहीं है, अपेरेंटली उनको वॉमिटिंग भी होती रही है। तो ये सब चीज़ें बड़ी तशवीशनाक हैं, और इसके मुतालिक मेरे ख्याल के रीच आउट भी किया जा रहा है, हायर कोर्ट्स को भी रीच आउट किया जा रहा है इस सिलसिले में कि उनको एक प्रॉपर कंडीशन में रखा जाए, जो कि हर कैदी का हक है, चाहे वो प्राइम मिनिस्टर हो, ना हो, कोई भी हो, तो इंसानियत के जो हमारे जो जनीवा कन्वेंशन है उसके लॉज के मुताबिक एक सर्टेन स्टैंडर्ड है जो आपको मेंटेन करना होता है। तो देखें अगर ये लोग कहाँ तक उस पर अमल करते हैं, लेकिन ज़्यादा हमें उम्मीद नहीं है कि ये लोग कुछ इसमें बेहतरी लाएंगे। तो लेकिन अपनी कोशिश जो है वो पार्टी जारी रख रही है। हम समझते हैं कि थोड़े से एवेन्यूज़ जो हैं वो खुल रहे हैं, कुछ हमें रिलीफ भी मिल रही है कोर्ट्स की तरफ से। तो लेट्स होप थिंग्स गेट बेटर। चलिए, ये मैं इनकी ज़बानी सुनाता हूँ, ये क्या कहते हैं। जब 3 अक्टूबर को उनसे मुलाकातें बंद की गई, जो सूरत हाल है ये है 5 दिन तक बिजली बंद रही, यानी कि 5-6 बजे के बाद गुप अंधेरा उनके सेल में हो जाता था। उनका सेल यही 8x8 का है। उनको एक लम्हे के लिए भी उस सेल से बाहर नहीं निकलने दिया गया 10 दिन तक।
10 दिनों के बाद अगले जो 2 हफ्ते थे 1.5 घंटा सिर्फ उनको बाहर निकलने दिया गया, जबकि जो कत्ल के भी मुजरिम हैं उनको भी 12 घंटे बाहर निकलने दिया जाता है दालान में या जो जेल के अंदर एक मैदान है। तो उनके ऊपर सख्ती की गई, इस नौयत की सख्ती की गई जो हर टॉर्चर की डेफिनेशन में आती है। दुनिया का कोई कानून आप उठा लें, उसमें जो अजियत या टॉर्चर या तशद्दुद की जो तशरीह है ये उसके ज़ुमरे में आता है। तो ये सब कुछ उनके साथ हुआ, लेकिन वो साबित कदम है। उनको बिल्कुल चंद दिन खुराक ऐसी मिली कि उनको उल्टियाँ हुई, लेकिन अब खुराक मुनासिब है। और कल उन्होंने हमें ये बताया कि उनको एक्सरसाइज साइकिल भी अब दे दी गई है और अब 1.5 घंटे से ज़्यादा वो अपने सेल से बाहर निकल सकते हैं, कॉरिडोर में वॉक कर सकते हैं। तो कुछ हालात उनके बेहतर हुए हैं, लेकिन जिस हालत में उनको रखा गया ये यकीनन एक हमला था उनकी ज़ात पर, ये एक हमला था उनके एहतराम आदमियत पर। बुशरा बीबी से मेरी 2 दिन कबल पेशावर में मुलाकात हुई, उन्हें जिस जगह रखा गया वहाँ ओपन देखें जब 3 अक्टूबर तो सर ये तो एक आपने भी बात कर दी, मैंने भी बात कर दी, 2 बातें सुनने में आ रही हैं कि एक शायद खुदा न खास्ता इनको पॉइजन दिया हुआ हो, दूसरा जो इन्होंने नहीं मानी आसिम मलिक और इसकी मोहसिन नकवी की बात आसिम मुनीर के कहने पे, उसके बाद ये बहुत सख्त इनके ऊपर तशद्दुद किया जाए। इसके साथ फिर ये जो खातून है इन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, फितना का ख़त्म कर देंगे, पार्टी ख़त्म हो गई, ये फितना ख़त्म हो जाएगा, ये घुसपैठिए जो हैं ये ख़त्म हो जाएगा। ये इसने क्यों, ये क्या वजह थी एकदम आके इसने इस किस्म की बातें की हैं? क्या ख्याल है सर आपका? सर मैं तो समझता हूँ कि ये एक वो जो हम कहते हैं डेस्परेशन का एक नया लेवल है। शायद इनको कहीं से ऑर्डर मिला होगा कि आप बाहर निकलें और आप बाहर निकल के ये बातें करें, लोगों को ये यकीन दिलाने की कोशिश करें कि बस हमने कंट्रोल कर लिया है, हमने पीटीआई के लीडरशिप को ख़त्म कर दिया है, हमने पार्टी में इंतशार फैला दिया है और अब ये पार्टी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी और खान साहब जो हैं खुदा न खास्ता उनका भी बस कोई वजूद नहीं रहेगा इस पार्टी में। तो सर ये सारी बातें ख्वाहिशात हैं, ये वो मतलब कि एक मैं इसमें देखता हूँ कि ये खौफ है इसमें, you can see the fear in her eyes कि उनको डर है कि ये अब हमने कर तो लिए हैं कुछ काम, अब इनका नतीजा क्या होगा। तो शायद हम लोगों को इस तरह की खबरें दे के, इस तरह डरा के, तो शायद हम थोड़ा सा कंट्रोल कुछ देर और कर लें, लेकिन ना तो ये मुमकिन है और ना ही लोग इनकी ऐसी बातों को कोई मानते हैं। और ये लीगली भी देखा जाए तो इट्स अ वेरी सीरियस कमेंट ऑन द लाइफ ऑफ अ फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर, और हम इसको बड़ी सीरियसली यहाँ पे ले रहे हैं। हम इसको यहाँ पे इंटरनेशनल फोरम्स पे पूरी तरह बताया जा रहा है और हम अपने जो लेजिस्लेटर्स हैं उन तक भी ये बात पहुंचा रहे हैं कि देखें ये डायरेक्ट थ्रेट है टू द लाइफ ऑफ इमरान खान, जो कि ऑन टीवी जाके एक सो कॉल्ड चीफ मिनिस्टर जो है वो ये बातें कर रही है। एंड दीज थिंग्स आर टेकन वेरी सीरियसली, और उसी की वजह से आपने देखा पिछले कल से लेके आज तक कई और हमारे कांग्रेसमैन और सेनेटर्स जो हैं, सेनेटर मार्की स्पेशली, उन्होंने बड़ा सख्त बयान दिया है इसके मुतालिक कि पाकिस्तान में जो हालात हैं उन पे बड़ी नज़रसानी की ज़रूरत है और ये वहाँ पे ये जो ह्यूमन राइट वायलेशंस हो रही हैं और लोगों को गिरफ्तार किया जा रहा है, इसको ख़त्म किया जाए। तो सर ये इंटरनेशनल वर्ल्ड अब इसको देख रहा है बड़ी केयरफुली कि ये मुल्क कहाँ जा रहा है, खतरनाक सिचुएशन है, वी आर इन अ न्यूक्लियर स्टेट, ये कोई मजाक नहीं है वो मुल्क जो है। और अमेरिका में खास तौर पे उनके पास एक ऑलरेडी एक इंसिडेंट उनके सामने आता है और हम भी उनको बार बार याद दिलाते हैं कि पाकिस्तान को ईरान मत बनने देना, क्योंकि अगर पाकिस्तान ईरान बना तो देन पाकिस्तान इज अ न्यूक्लियर स्टेट। ईरान फर्क था, वो तो सिर्फ एक जिहादी मूवमेंट के चक्कर में वहां पे वो हो गए, अलग हो गए और उन्होंने एक अपना स्टैंड ले लिया। लेकिन पाकिस्तान में अगर इस तरह की चीज कोई हुई तो आप एक न्यूक्लियर नेशन के साथ आपको डील करना पड़ेगा, कि वो न्यूक्लियर एसेट्स किसके हाथ में जाएंगे। सो इट्स अ वेरी सीरियस सिचुएशन कि इस तरह की हरकतें इनको नहीं करनी चाहिए। अच्छा सर, ब्रेकिंग न्यूज भी दे दूं, ये रऊफ अता जो है उसने जो इंडिपेंडेंट ग्रुप, मतलब कि ये इसको क्या कहूँगा, टाउट ग्रुप है, आसिम का, असमा जहांगीर का ग्रुप, आजम तारड़ का ग्रुप, एहसन बून का ग्रुप, ये जनाब उन्होंने
जीत गए हैं, लेकिन सेक्रेटरी जो है सलमान मंसूर वो प्रोफेशनल हामिद खान वाले ग्रुप के वो जो है जीत के। बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है, इसके ऊपर मैं बात करता हूँ आपसे। लेकिन ये मरियम की जो इसकी जो स्टेटमेंट थी, क्या आपका ख्याल है कि इसके पीछे आसिम मुनीर के डायरेक्ट अहकामात हैं कि उसके जो अपने पिछले कुत्ते छोड़े हुए थे जो वाउडा टाइप, और वो एक अजीब सा विग पहन के आता है, एक जर्नलिस्ट आता है जो ये इसी किस्म के बयानात कि अब ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, अब ये हो जाएगा। उसने कहा कि भाई एक दिन की पार्टी के बाकी तो भाग गए, वकास इनको कहता है फरारी ग्रुप, शेख वकास अकरम है, बगोड़ा खानदान, फरारी ग्रुप, तो फरार हो गए सारे। तो कि जी तुम जरा आके आओ, हुकूमत में भी हो, चीफ मिनिस्टर भी हो, 57% पाकिस्तान की पॉपुलेशन के प्रोविंस की हो, तो शायद तुम्हारी बात लोग समझे। क्या ख्याल है सर? बिल्कुल 100% सर, ये किसी के ऑर्डर पे ये बयान दिया गया है। और बिल्कुल आपने दुरुस्त आप कह रहे हैं कि वो जो उन्होंने पहले छोड़े हुए हैं ना, ये वाडवे और ये और वो, लोग उनको सीरियसली नहीं ले रहे, लोग उनका मजाक उड़ा रहे हैं। और उनको अब एहसास हो गया है ये आसिम मुनीर साहब को कि मैं ये जो अपने बयानियां बनाने के लिए ये जो बिठाता हूँ लोगों को पाकिस्तान की टीवी चैनल्स पे, उनको कोई सीरियसली नहीं ले रहा, वो दे बिकम अ जोक। तो उन्होंने सोचा कि शायद मरियम साहिबा बड़ी धुएंधार तकरीर करेंगी तो लोग उसका नोटिस लेंगे, लेकिन वो भी उल्टा पड़ गया कि वो तो एक बिल्कुल, आई थिंक इट इज क्या इंडाइटमेंट है इस हुकूमत पे और मरियम पे कि वो थ्रेट कर रही है किसी की लाइफ को, और ये कह रही है कि हम इनको खत्म कर देंगे, ये खत्म हो रही है। अब हाउ कैन यू यूज वर्ड्स लाइक दैट, यू नो? तो ठीक है सर, खौफ है, डेस्परेशन है, बुरा हाल है। समी इब्राहिम आजकल लफ्ज इस्तेमाल कर रहा है जो शाहीन सबाई साहब ने शुरू किया था कि इनकी पतलूनें गीली हो रही। तो कईयों की पतलूनें, कईयों की शलवारें, कईयों के पजामे, कईयों की साड़ियाँ। चले सर, ये आगे चलते हैं। और ये सर अपना हमारे बार के जो मुनीर काकड़ साहब, मेरे 25 वोट जो है उपाधा के 2 बंडलों में से निकालिए और उपाधा के खाते में डाले। दुरुस्त काउंटिंग नहीं हो रही, सिक्योरिटी और सारे मिले हुए, मेरे वोटिंग सिंपल से बनाया हुआ है, उसी के अंदर वोट काउंट करवा के अभी तो काउंटिंग अभी दोबारा होगी, 1 to 1 होगी। मैंने कहा 1 to 1 को चेक करेंगे फिर बात बनेगी, और वोट जो चेक होगा जिसका है वही। तो सर ये बहुत इन्होंने एहतजाज किया कि धांधली हो रही है, लेकिन वो जो धांधली ग्रुप है, गद्दार ग्रुप, आसिम मुनीर ग्रुप, वो जीत गया है। और हामिद खान का जो ग्रुप है वो हार गया। कम से कम प्रेसिडेंट के इलेक्शन, सेक्रेटरी का सुना है कि हामिद खान का ग्रुप आगे। अच्छा, ये चीजें वहां पे अब कहाँ उस मुल्क में जो हालात हैं, जिस तरह के वहां पे चीजें की जाती हैं, कैसे एक्सपेक्ट आप करते हैं कि वहां पे एक ऑनेस्ट, फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो जाए उस मुल्क में? वो हालात ही नहीं है, वो वाला कंडीशंस नहीं है उस मुल्क में। तो बड़ा सबको पहले से पता था कि इसको वो पूरी तरह मैनेज करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि अगर ये काकड़ साहब जीतते हैं तो बड़ी इंडाइटमेंट थी और ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है इसके ऊपर कि जो आपकी लीगल फ्रेटर्निटी है वो उसको रिजेक्ट कर रही है, लेकिन इन्होंने उसका किसी तरह तोड़ निकालना था। और देखिए ना, पेशावर जैसी जगह पे, बन्नू जैसी जगह पे वो जीत रहे हैं, कौन सोच सकता है ऑल द प्लेसेस, अच्छा सर, ये जो असल बात पाकिस्तान का मसला तो हमें पता है, फौज का कब्जा, आसिम मुनीर का कब्जा, लेकिन जो दूसरा मसला है वो मसला है सर कि इसका करना क्या है। तो सलमान अकरम राजा ने ये जो अपना पिछला मैंने आपको दिखाया था उसी के एक और हिस्सा है उनकी बात का, वो जरा देखें सर वो क्या फरमाते हैं। आपको लगता है फैसला कहाँ होना है? जब देखिए, फैसला सड़कों पे होना है, इस बारे में मुझे जरा भी भाव नहीं है। फैसला जो है बिलाखुर सड़कों पे होगा, ये अदालती अमल से नहीं होगा, ये पार्लिमानी अमल से नहीं होगा, ये तब होगा जब आप यहाँ 4 लाख की तादाद में निकलेंगे बाहर। अगर यहाँ 8-10 हज़ार आते हैं तो 2000 को तो गिरफ्तार करेंगे, बाकियों को मार पीट के आगे पीछे तितर बितर कर देंगे। पाकिस्तान की कौम को फैसला करना है बिलाखिर कि वो सड़कों पर कब आएगी अपनी आज़ादी के लिए। देखिए, मैं कॉल दे सकता हूँ, मुझे रोज कहा जाता है
آپ کال کیوں نہیں دیتے؟ کال دینا کوئی مشکل کام نہیں ہے، لیکن کال میں اس دن دوں گا اس نوعیت کی جب مجھے یقین ہوگا کہ 3-4 لاکھ کا مجمع یہاں ہوگا، 15-20 ہزار کا نہیں ہوگا۔ یہ اب آپ کا فرض ہے، یہ پاکستان کے ہر فرد کا فرض ہے کہ وہ باہر نکلنے کی تیاری کرے، جو بھی آپ کے سامنے مشکل ہے اس کو عبور کرے۔ یہ کام صرف سیاسی ورکروں کا نہیں ہے جو بسوں میں آتی ہیں 30-40 ہر ایم پی اے لے آئے، وہ آئیں گے اور وہ بہت کمیٹڈ لوگ ہیں، ان کی جو جد و جہد ہے اس کو میں سلام پیش کرتا ہوں۔ ہمارے سیاسی ورکرز نے جو جبر سہا ہے، جو ظلم سہا ہے، وہ اس کی کوئی مثال نہیں ملتی، اس کے باوجود وہ کھڑے ہیں، وہ توانا کھڑے ہیں، لیکن ان پہ کتنا بوجھ ڈالا جا سکتا ہے؟ یہ پوری قوم کا بوجھ ہے جو قوم کو اٹھانا ہے۔ جی سر، یور کامنٹس۔ بالکل سر، دیکھیں یہی بات بار بار ہو رہی ہے، ڈیمانڈ بہت سٹرونگ ہے لوگوں کی طرف سے بھی، پارٹی کے اندر سے بھی ہے یہ کہ ایک اب اسٹریٹ پروٹیسٹ جو ہے اس کو شروع کیا جائے۔ اسی سے سر میں ایکچولی ریکگنائز کرنا چاہوں گا اور میں خراج تحسین بھی پیش کروں گا۔ آج آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہمارا ایک ویمن ونگ کا ایک گروپ جو ہے کوکب شاہ زیب کی لیڈرشپ میں، انہوں نے آج اڈیالہ جیل کے باہر احتجاج کرنے کی اور اس کی کوشش میں کہتا ہوں کی، اور کیونکہ obviously ایک دم سے وہاں پہ پولیس پہنچ گئی اور ان کو گرفتار بھی کچھ لوگوں کو انہوں نے کر لیا اور ان کو روکنے کی کوشش کی۔ تو یہ اس طرح کی کوششیں جو ہیں اب انشاءاللہ یہ اور زیادہ بڑھیں گی۔ اور جیسے کہ سلمان اکرم راجہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ سر اب بات درست ہے کہ یہ ہم روز روز چند لوگوں کے لیے کال نہیں دے سکتے، اور نہ ہی دینی چاہیے کہ 1000 بندہ جمع ہو جائے، اس کو پولیس مارے، اس کو گرفتار کر لے، اس کو لے جائے۔ یہ اب ایک ایسا مومنٹم بلڈ ہونا چاہیے کہ ایک ایسی کال ہونی چاہیے جس میں لاکھوں لوگ باہر نکلیں، اور اسی کی طرف اب ہم کام کر رہے ہیں۔ پارٹی میں اس کی آرگنائزیشن ہو رہی ہے، اس پہ بڑا ایک سیریس طریقے سے ایک پلاننگ ہو رہی ہے کہ ہم اب ایک ایسی کال دیں گے جس میں کہ انشاءاللہ بہت بڑی تعداد میں لوگ نکلیں گے، اور پھر اس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ موومنٹ اب چل پڑی ہے اور یہ آگے انتہا تک لے کے جائیں گے اس کو، جب تک کہ رہائی نہیں ہو جاتی عمران خان صاحب۔ سر آپ کی خدمت میں کچھ میں پیش کروں 2 منٹ میں؟ جی سر، یہ پی ٹی آئی کی موبلائزیشن کے کچھ چند پلان ہیں آپ کی پارٹی کے لیے۔ میں نے آپ کی پارٹی کے اندر لوگوں کو بھیج بھی دیے ہیں، پڑھے نہ پڑھے ان کی مرضی، لیکن میں نے کہا کہ میں کم از کم یہ آپ کے سامنے پیش کر دوں، آپ سینئر لیڈر ہیں۔ پاکستان کے اندر 1,87,000 بلاک کوڈ ہے جس کی بیسس پہ الیکشن ہوتا ہے، جو سینسس ہوتا ہے۔ پارٹی کو ہر بلاک کوڈ میں اس کے اندر ایوریج 600 700 800 لوگ ہوتے ہیں، 3 سے 4 سے 500 خاندان ہوتے ہیں، 1000 تک بھی ہو جاتا ہے کوئی بلاک کوڈ۔ اس کے اندر ہر پی ٹی آئی کو ایک 10 لوگوں کو موبلائز کرنا ہے، جن کو ہم نام میں نے ان کو دیا ہوا ہے۔ کیا دیا ہے سر؟ یہ ذرا اگر برا نہ منائے، ان کو ہم نے نام دیا ہے سر جان نثاری کا، ٹھیک ہے سر؟ یہ جان نثاری، یہ جان دینے کے لیے تیار ہے، ٹھیک ہے نا؟ یہ لڑنے مرنے کے لیے تیار ہے، پرتشدد نہیں، پیسفل بھی۔ اور یہ کوئی پھر 18,70,000 آپ کا لوگ جو ہے آن گراؤنڈ آپ کو ملتا ہے، یہی آپ کی پارٹی سے پہلے موبلائزیشن کرتا ہے، الیکشن سے پہلے، یہی الیکشن کے دوران موبلائزیشن آپ کی اس کو جو گارڈ کرتا ہے آپ کے پولنگ سٹیشن کو، اور یہی بعد میں جا کے آپ کی آج کل کے جیسے حالات ہیں اس میں جا کے آپ کی مدد کرے گا۔ یہاں سے تو آپ کے پاس سر 18 لاکھ لوگ آ گئے۔ اب سوال یہ ہے سر کہ بہت بڑا سوال ہے کہ ان کو سلیکٹ کون کرے گا، کیسے کیا جائے؟ یہ سر پی ٹی آئی کے اندر جتنے بھی ٹکٹ لینے کے خواہش مند لوگ ہوتے ہیں، یونین کاؤنسل سے لے کرنا نیشنل اسمبلی، پروونشل اسمبلی، سینٹ، یہ تقریباً ان کی تعداد جو ہے سر 74,000 لوگ ہیں۔ اگر آپ یونین کاؤنسل چیئرمین اور ان کے ساتھ جو 8-9 ان کا پینل ہوتا ہے، وہ پروونشل اسمبلی، نیشنل اسمبلی، اور تمام وہ عہدیدار پی ٹی آئی کے جو کہ الیکٹ ہو کے اپنی پارٹی کے الیکشن آتے ہیں، اس کو ابھی میں فی الحال چھوڑ رہا ہوں، میں صرف ان کی بات کر رہا ہوں جو پارٹی کے عہدے جو خواہش مند ہیں ٹکٹ لینے کے لیے۔ اب سر ان کا تھوڑی سی کیلکولیشن میں کر دوں۔ یونین کاؤنسل آپ کی 7,000 چیئرمین ہوتے ہیں اور 63,000 پینل کے ہوتے ہیں، یہ 70,000 کے قریب لوگ ہیں۔ ایک ہر آدمی کو آپ نے 100 بندہ دینا ہے کہ تم نے 100 بندہ اکٹھا کرنا ہے۔ اگر یہ 100 بندہ نہیں اکٹھا کر سکتا یونین کاؤنسل والا آدمی، تو وہ کس کام کا ہے؟ تو یہ آپ کے پاس 70 لاکھ آدمی ہو گئے، ٹھیک ہے سر؟ یہ میں صرف جمع خرچ کر رہا ہوں، اس کی امپلیمنٹیشن بات کیا۔
अब आ गई सर आपका प्रोविंशियल असेंबली। हर टिकट के लिए कम से कम 3 बंदे तैयार होते हैं कि जी मुझे टिकट दिया जाए। 835 आपकी प्रोविंशियल असेंबली की सीटें हैं तमाम 4 सूबों में, गिलगित बल्तिस्तान, आजाद कश्मीर। 2505 इन बंदों को 500 बंदा देना है आपने, हर बंदे ने 500 बंदा, तुम्हारी जिम्मेदारी है। ये 10 लाख के करीब लोग हो गए, ठीक है ना, 10 लाख से ज्यादा। उसके बाद सर आपकी नेशनल असेंबली, यहाँ भी 3 ख्वाहिशमंद है टिकट के लिए, 336 सीटें हैं, 1000 बंदा है, तकरीबन 1008। इनको आपने 1000 बंदा देना है, नेशनल असेंबली का है ना, ये आपको भी 10 लाख बंदा लेके देता है, ठीक है। अब मोबिलाइजेशन की बात कर रहा हूँ, जिम्मेदारी देनी है नाम के साथ। ये सर आपके पास जाने सारी 18 लाख, यूनियन काउंसिल की मोबिलाइजेशन 70, प्रोविंशियल असेंबली की 10, नेशनल असेंबली की 10, 1 करोड़ 8 लाख बंदा है। लोग, मैं पूछता हूं आप लोगों से, सब लोगों से पूछता हूं कि कोई इस किस्म की स्ट्रेटजी बना रही है पीटीआई कि यार ऑन ग्राउंड मोबिलाइजेशन आपको नीचे से शुरू करनी पड़ती है ना सर? जी सर मैं बिल्कुल, आई थिंक ये दिस इज जबरदस्त आपने ये जो पेश किया है, ये खाका उसका कि किस तरह ये काम किया जा सकता है, एंड आई थिंक वी विल यूज इट इंशाल्लाह। इसको जरूर देखिए, होता क्या आया है कि अभी तक पार्टी के अंदर इस तरह की प्लान्ड जो है ना मुहिम, वो नहीं हुई अभी तक। वो वही एक हम इमोशन के ऊपर चलते रहे हैं कि जी कॉल दे दी, किसी ने कह दिया कि जी आज निकल आओ, आज खान साहब ने कह दिया कि लोगों को निकलना चाहिए, तो किसी ने कॉल दे दी कि जी आप बी चौक पहुंच जाएं। तो इट वाज नॉट एन ऑर्गेनाइज्ड वे ऑफ डूइंग थिंग्स। अब हम क्यों बैक ऑफ हुए में थोड़ा सा, और क्यों हम ये टाइम ले रहे हैं? क्योंकि अब हम एक ऑर्गेनाइज तरीके से, जैसे आपने भी ये प्रेजेंट किया, इसी खाके की तरह की इसकी भी मदद इंशाल्लाह लेंगे कि हम अपने सारे लोगों को रीच आउट करें। सर मोबिलाइजेशन के लिए एक और बड़ी चीज जो होती है ना, वो इम्पोर्टेंट है, फंड्स की बड़ी जरूरत पड़ती है। ये लोगों को दूर दराज इलाकों से अगर आप कहते हैं कि आप अपना घर बार छोड़ के इतने दिनों के लिए कहीं पे आए किसी एक शहर में, उनके ट्रैवल क्या होगा, उनके खाने पीने का इंतजाम क्या होगा, उनके रहने का इंतजाम क्या होगा, उसको कौन मैनेज करेगा। तो ये सब चीजों के लिए हमें एक एक कमेटी चाहिए जो कि ये चीजों को पूरी तरह देख सके और वो फंडेड हो। इसीलिए मेरे पास पूरा फंडिंग का मैंने पूरा प्लान बनाया हुआ है, वो भी मैं अभी नहीं पेश करूंगा, मैं अगले आपके साथ पेश करूंगा अपने। आपको किसी आपने जो दिया है, आई थिंक दिस इज एक्सीलेंट कि हमें इन्हीं बेसिस पे देखना और पड़ेगा। सर इन्हीं लोगों से फंडिंग भी यही करेंगे। यूनियन काउंसिल वाला जो पैनल का मेंबर है उसने फंडिंग करनी है, जो यूनियन काउंसिल के चेयरमैन का टिकट लेना चाहता है उसने करनी है, जो प्रोविंशियल असेंबली, नेशनल असेंबली के लोग लेना चाहते हैं उन्होंने फंडिंग करनी है। ये क्या हुआ कि कुर्सी पे बैठ के 3 बंदे जो हैं वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके, या 15 औरतें जो हैं डियाला के बाहर जाके प्लेकार्ड उठा के चले गए, ये सर इनसे नहीं, इनसे दे हैव टू पुट देयर मनी वेयर देयर माउथ इज। इनको अपने जिम्मेदारी 2 चीजों की है, हर पार्टी ओहदेदार को, तहसील से लेकर, बल्कि यूनियन काउंसिल से लेकर, नेशनल असेंबली से लेकर, हर पार्टी ओहदेदार को कंट्रीब्यूशन करनी है। ये नहीं हो सकता कि मैं लंबे बाल गुत बन के, या मैं बड़ी जबरदस्त पार्टियों में बैठ के, मैं बड़े बड़े महलात, वो ऑन अब्बास बपी का देखा ऐसे जबरदस्त एक ड्राइंग रूम में बैठे, जी क्या करे जी, हम जी वो प्लान बना रहे हैं। नहीं सर नहीं, आपने 2 काम कर रहे हैं, सिर्फ 2 काम। आपने लोगों को मुतहर्रिक करने की जिम्मेदारी ली है जाती तौर पर, और आपने अपनी पर्सनल कंट्रीब्यूशन पैसे की देनी है खान साहब को बचाने के लिए, तहरीक चलाने के लिए, और उसके बाद इलेक्शन जीतने के लिए। आपको किसी इलेक्टेबल की जरूरत नहीं है, आपको किसी अलीम खान की जरूरत नहीं है, किसी जहांगीर तरीन की जरूरत नहीं है, आपको किसी की जरूरत नहीं है। आपको पार्टी के अंदर जो लोग हैं, सर इस वक्त 8.5 लाख बंदा है आपकी पार्टी का रजिस्टर्ड वर्कर, 8.5 लाख मेरा ख्याल है, जो मुझे खबर मिली गई है, जो पैसे देता है या देना चाहिए। आप लोगों के पास एवरेज लोग भी देंगे, आई थिंक 1 से एवरेज बंदा भी देगा,
لیکن کوئی اس کو متحرک تو کرے. سلمان اکبر راجہ ہیز ٹو پٹ ان پلیس اے پلان کہ یار یہ میں نے وہ 4 لاکھ کے کہہ رہے, میں تو کہہ رہا ہوں 1 کروڑ 8 لاکھ آپ کر سکتے ہیں. چلو آپ 1 کروڑ 8 لاکھ نہ کریں, آپ 8 لاکھ ہی کر دیں. آپ انہی لوگوں سے 8 لاکھ بندہ اکٹھا کروا دیں, ٹھیک ہے نا جی. انہی لوگوں سے آپ 100-150 کروڑ روپے آپ اکٹھا کروا سکتے ہیں, انہی لوگوں سے. پورا پلان ہے میرے پاس. تو مطلب کہ سر کوئی بیٹھ کے اس کے اوپر کرے پھر اس کو امپلیمنٹ, لیکن بکے ہوئے ہیں سر. معافی چاہتا ہوں سر. اینی وے کام ہو رہا ہے اس پہ, میں آئی کین پرومس یو یہ ایسی چیز نہیں ہے جو کہ اب ہم وی آر ناٹ پٹنگ اٹ آن دی بیک برنر پہ نہیں ہے. یہ دس از دی نمبر 1 پرائیورٹی رائٹ ناؤ کہ ہم کس طرح ایک پراپر آرگنائزڈ طریقے سے ہم کس طرح پروٹیسٹ جو ہے اس کو شروع کر سکتے ہیں. بالکل سر, بیکاز سر اور آپ کے پاس آپشن کوئی نہیں ہے. آپ جوڈیشل کمیشن کرتے رہیں جی, ہم ادھر سے جج وہ ادھر چلا جائے گا, امین الدین یہاں آ جائے گا, فلانے سے وہاں پھدک جائے گا. آپ جو مرضی کر لیں, عاصم منیر نے اس ملک کی جان نہیں چھوڑنی, اس فوج نے. سر پوری طرح سمجھ ہے اس بات کی کہ دیٹ پلیس از کنٹرولڈ. اس پہ کوئی بھی وہ ایک جو قابض مافیا بیٹھا ہے وہ ایسے آسانی سے نہیں چھوڑے گا. ان کو مجبور کرنا پڑے گا ہمیں, اور انشاءاللہ کریں گے. اچھا سر, کہاں جا رہے ہیں اور کیا کرنے جا رہے ہیں؟ سر دیکھیں, ہم بھی تو پاکستان میں تو لوگ جو جیسے ہم دیکھتے رہتے ہیں اپنا رول پلے کرتے ہیں, ہم بھی اوورسیز پاکستانیز اپنا کوشش کرتے ہیں. اور آج کل امریکہ میں بہت امپورٹنٹ ہو گیا ہے, آپ کو جیسے معلوم ہے چند ہی دنوں میں ہمارا الیکشن ہے یہاں پہ, اور بڑی یہ سمجھا جا رہا ہے کہ سب پریڈکشن یہی ہیں کہ شاید ڈونلڈ ٹرمپ یہ الیکشن جیت جائیں گے. سنا سر 64% پوائنٹس پہ ہے یہ. ہاں جی, کافی. اور وہ پیچھے کوئی شاید کتنے پہ ہو گئی, 36 پہ ہو گئی پھر. جی اٹس کوائٹ اے بگ ڈفرنس ناؤ. لیکن امپورٹنٹ پھر وہی آتا ہے کہ ہمارا الیکشن ایک بڑا عجیب سا ہے. جیسے آپ کو پتا ہے کہ چند اسٹیٹس جو ہیں انہیں پہ اسٹیٹس جن کو ہم بولتے ہیں انہیں پہ بات ختم ہو جاتی ہے. تو وہاں بھی کام ہو رہا ہے, بٹ ہم نے اپنا رابطہ دونوں پارٹیوں کے ساتھ رکھا, دونوں کے ساتھ بات کی. سب سے پہلے آپ نے دیکھا پچھلے ہفتے ہماری جو آرگنائزیشن ہے, ہماری مجھے نہیں کہنا چاہیے کہ میری, پاک پیک جو کہ ریپرزینٹ کرتی ہے یہاں پاکستانیوں کو, انہوں نے ایک انڈورسمنٹ دی فار ڈونلڈ ٹرمپ. لوگوں کو کہا پاکستانی امریکنز کو کہ وہ باہر نکلیں. پھر وہاں کی مشیگن کی مسلم کمیونٹی کو بھی انہوں نے بلایا, اس میں ٹرمپ بھی آئے اور وہاں پہ انہوں نے انڈورسمنٹ دی ڈونلڈ ٹرمپ کو. تو کیونکہ ہمارے یہ رابطے بڑی دیر سے چل رہے تھے اور ہم چاہ رہے ہیں کہ کوئی ہمیں ایک اچھی مثبت سی اسٹیٹمنٹ بھی ملے فرام دی کیمپ آف ڈونلڈ ٹرمپ. تو ہم کل انشاءاللہ میں بھی جاؤں گا واشنگٹن ڈی سی میں, اور وہاں پہ ہماری میٹنگ ہے ود دی ممبرز آف دی ریپبلکن نیشنل کنونشن, جس کو ہیڈ کرتی ہیں لارا ٹرمپ, جو کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی بہو ہیں, ایرک ٹرمپ کی وہ بیگم ہیں. شی از ویری امپورٹنٹ ان دیٹ آرگنائزیشن. تو ان کے ساتھ ہماری کل انشاءاللہ میٹنگ ہوگی, اور ہم اپنا کیس ان کو پریزنٹ کریں گے اور ان سے ڈیمانڈ کریں گے کہ وہ پاکستانیوں کے لیے ایک آواز اٹھائیں, وہ عمران خان کی ریلیز کے لیے کوئی بیان دیں, اور تاکہ ہم ایز پاکستانیز یہ فیصلہ کر سکیں کہ ہم نے ووٹ کس کو دینا ہے. کیونکہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن کی طرف سے ہمیں کوئی ایسی چیز نہیں ملی, بائیڈن نے کہنا چاہیے کملا کی طرف سے کوئی ایسی چیز نہیں ملی جس کو ہم کہیں کہ جی کوئی پازیٹیو بیان ہے. تو سوری پلیز یا بس نہیں, میں یہی کہنے والا تھا, ہوپ فلی ویل ہیو اے نائس پروڈکٹیو میٹنگ, اور ہمیں بڑی امید ہے کہ ہم ایک ان کو یہ کنونس کر سکیں گے کہ آپ ایک الیکشن سے پہلے یا امیڈیٹلی آفٹر دی الیکشن گیو اے گڈ اسٹیٹمنٹ اباؤٹ پاکستان اینڈ اباؤٹ دی کنڈیشنز ان پاکستان. سر وہ رائن گریم کی مجھے بات نہیں بھولتی, وہ کہتا ہے حیدر مہدی ایک بندے کو آپ نے پکڑنا ہے, وہ ہے ڈونلڈ ٹرمپ. تو لارا ٹرمپ تک تو پہنچ گئے ہیں سر. آپ کو برکی صاحب یو ہیو ٹو میٹ ڈونلڈ ٹرمپ, بیکاز آپ ریپرزینٹ کرتے ہیں عمران خان کو اور پی ٹی آئی کو امریکہ میں, اور آپ کا ان سے ملنا اور ڈائریکٹلی ان کو کہنا کہ عمران خان کی جان بہت خطرے میں ہے, پاکستان کی ڈیموکریسی بہت خطرے میں ہے, تم اگر ہمیں ایران بنا دو ٹرمپ خان تو تم بھی نہیں رہو گے اور ہم بھی نہیں رہیں گے, کوئی بھی نہیں رہے گا.
سر یہ کل کی میٹنگ میں انشاءاللہ یہ بھی ہماری ایک پروپوزل ہے, وی آر آسکنگ فار اٹ. کافی امید ہے کہ ہمیں انشاءاللہ جلدی ان سے بھی میٹنگ ہو جائے گی ہماری. اب تو دیکھیں 4-5 دن رہ گئے ہیں الیکشن میں, دیر آل ویری ویری بزی رائٹ ناؤ. تو یہ بھی ہمیں ذہن میں رکھنا ہے کہ اگر وہ جیت بھی جائیں تو دیر از اسٹل اندر 2-3 کیونکہ 20 جنوری کو ایکچولی وہ ٹیک اوور کرتے ہیں الیکشن کے بعد. بالکل وقت ہے کہ ان کے ساتھ بیٹھ کے ہم یہ باتیں کر سکیں. Because sir یہی جو actually the only pressure that the Americans can bring about وہ دو ہیں سر. ایک سفارتی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کا ڈنڈا دے دیں کہ باز آ جاؤ ورنہ تمہاری ایسی کی تیسی کر دیں گے, وہ یہ مانتے ہیں, ڈرتے ہیں. دوسرا سر پیسہ, IMF کو انہوں نے کہنا ہے کہ تم نے پیسے نہیں دینے پاکستان کو, جب تک عمران رہا نہیں ہوتا, الیکشن فیئر اینڈ فری نہیں ہوتا, تم نے نہیں دینا. میں دیکھتا ہوں سر اس کا عاصم منیر کا باپ بھی آ کے یہاں بالکل جی. اور یہ جیسے آپ نے سفارتی کہا ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ دوسری بات بڑی امپورٹنٹ ہے کہ ہمیں ایز اوورسیز پاکستانیز جہاں جہاں بھی ہم جس شہر میں ہیں ہمیں نکل کے اپنی آواز بلند کرنی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا بارسلونا میں کیسا زبردست پروٹیسٹ ہوا, وہاں پہ بہت لوگ نکلے. اسی طرح اب 3 تاریخ کو لندن میں ہے, اور میں میری امید ہے کہ 3 تاریخ کو 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ کے سامنے دوپہر میں 2 بجے ہے, تو دنیا وہاں پہ انشاءاللہ ضرور آئے گی. میں UK کے لوگوں کو کہتا ہوں آپ باہر نکلیں, وہاں پہ آئیں, آ کے اس میں شامل ہوں اور یہ آواز بلند کریں اپنی. مت ڈریں, مت سوچیں کہ اب کل کر لوں گا یا پرسوں ہوگا. اب ٹائم ہے, اب باہر نکل کے اپنی حکومت جو بھی جس ملک میں بھی آپ ہیں ان کو کنونس کریں کہ وہ اپنا رول پلے کریں. سر بہت زبردست, یہ کرتے رہیں گے, کرنا چاہیے. ان سے جو اصل ریکویسٹ ہے اوورسیز پاکستانی سے وہ ہے ڈونیشن آپ کے PTI کے فنڈ میں, بیکاز اصل چیز پیسہ ہے. بیکاز منظم ہوں گے پاکستان میں. 1,08,00,000 کو آپ کو بتا دیا کیسے ہو سکتے ہیں, 1,08,00,000 نہیں کر سکتے, آدھے کر دیں, 50 کروڑ کر دیں, 50 لاکھ کر دیں, 25 لاکھ کر دیں, 12 لاکھ کر دیں, 4 لاکھ. اور سر یہ 100-150-200 کروڑ پیسہ اکٹھا کرنا کوئی مشکل کام نہیں ہے اتنی بڑی پارٹی کے لیے, اور وہ میں انشاءاللہ وہ بھی پیش کروں گا. میں یہ آپ کو بھی بھیج دوں گا. میں نے اس میں ہم بھی اپنا رول پلے کرتے ہیں. اوورسیز پاکستانی ماشاءاللہ ڈونیٹ کرتے ہیں. میں پھر سے یاد دلا دوں PTIoverseas.com, اس پہ جا کے anybody can donate, اسپیشلی یہ باہر کے جو لوگ رہتے ہیں اوورسیز, ان کے لیے ہم نے یہ سائٹ بنائی ہوئی ہے. تو اس پہ پلیز جائیے, جتنا بھی آپ دے سکتے ہیں. PTIoverseas.com, ویری ایزی, جسٹ ٹیکس اے کپل آف منٹس. یہ سر میں تو ہر اپنے اس کے اندر اس کو دکھاتا ہوں, سوری ہر اپنے جو میرا پروگرام کی ڈسکرپشن میں ہے اس میں لیکن یہ ہے جی, عمران خان نیڈز یو. عمران خان کی جان بچانی ہے سر, پاکستان بچانا ہے, جمہوریت بچانی ہے, اپنا مستقبل بچانا ہے, یہ لوگ سمجھ لیں. تو اگر آپ کا سیاسی اختلاف بھی ہے عمران خان سے, وہ ایک جگہ پہ رکھیں, لیکن اپنا مستقبل تو, اپنا حال تو بچائیں, اپنے بچوں کو تو بچائیں, اپنی خود مختاری جو آپ کی ہے وہ جو بک گئی ہے اس کو تو بچائیں, جو فسطائیت ہے پاکستان سے اس سے تو چھڑوائیں. یہ عمران خان کی صرف جنگ نہیں رہ گئی سر, یہ تو پورے پاکستان کی جنگ ہے. میں تو سر اس کو اب آزادی کی جنگ کہتا ہوں. یہ آزادی کی جنگ ہے سر, آزادی کی جنگ ہے, بہت زبردست. تو یہ ہے سر, لوگ جائیں پلیز, پیسے دیں. اچھا سر, بہت شکریہ, اللہ آپ کو حفظ و امان میں رکھے, کامیاب رکھے. لارا ٹرمپ کے ساتھ میٹنگ میں امید ہے کہ ٹرمپ کے ساتھ بھی آپ کی میٹنگ ہو جائے گی, کریں تو پاکستانیوں کو حفظ و امان میں رکھے, پاکستان کی حقیقی آزادی کی جنگ لڑنے والوں کو حفظ و امان میں رکھے. ہمارے جو آگے جانے ساری آئیں گے انشاءاللہ تعالیٰ, اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو حفظ و امان میں رکھے, ثابت قدم رکھے, خوف کے ان کے تمام بت توڑ دے کہ جو فسطائیت, جو تباہی بربادی افواج پاکستان کی بے قابو بے لاگ طاقت نے عاصم منیر کے ہاتھوں ہم پر ڈھائی ہے, اس کو توڑ کے جڑوں سے اکھاڑ کے پھینکیں کہ یہ طاقت, اس کا غلط استعمال نہ ہو. طاقت کو نہیں ختم کرنا, اس طاقت کے غلط استعمال کو ختم کرنا ہے کہ یہ دشمن کی طرف بندوق رکھے, ہماری طرف نہیں کہ اپنی ماں بہنوں کی عزت لوٹے. بیچارے اس چودھری امتیاز کی جو بہو ہے اس کے یا سسٹر لا کے جو تھا, تو اور جو بیچارے قید میں, خان صاحب کی صحت کے لیے دعا ہے. باقی بچے بوڑھے نوجوان جتنے ہیں قید میں, اللہ تعالیٰ ان کی بھی مصیبتیں آسان کرے, باہر نکالیں. عمر سرفراز سیما بہت مصیبتوں میں, دعا کریں اس کی صحت کے لیے.
اور جو बेचारे शहीद हो गए जिहाद में, बरकी साहब अल्लाह सुब्हान ताला उनके। और मैं जाते जाते एक और बात याद दिला दूं, मैं भी तो कल वाशिंगटन जा रहा हूं, और जो वाशिंगटन के लोग हैं, आपके शहर में एक भगौड़ा लंदन से भाग के वहां पे आके छुपा हुआ है आजकल, तो उसका भी कुछ करना है हमने, तो उसको ढूंढ निकालना है हम कहाँ पे है, तो इंशाल्लाह उसको भी सबक सिखाना है कि तुम अमेरिका आए हो तो अमेरिका से भी 2 बातें सुन के जाओ। बहुत अच्छा सर। फिर उसको ये याद दिलाना कि चौधरी साहब असी फिर ना समझिए, तो उसको चौधरी साहब की ना समझा देना सर कि वो कैसे। और जो बेचारे शहीद हो गए, अल्लाह सुब्हान ताला उनके दर्जात बुलंद करे। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद, इलाही आमीन। अस्सलाम वालेकुम, खुदा हाफिज़। बहुत